रियासत जम्मू कश्मीर के मर्द हुर सैयद अली शाह गिलानी रब के हुजूर पेश सफरे आखिरत से पहले जस्से खाकी पाकिस्तानी परचम में लपेटा गया। इंसानियत से आ रही भारतीय फोर्सेज ने वोरसा से जस्से खाकी छीन कर शोहदा कब्रिस्तान के बजाय जबरदस्ती तदफीन हैदरपुरा कब्रिस्तान में करा दी। अहले खाना पर तशद्दुद, नमाज जनाजा में सिर्फ चंद रिश्तेदारों को शिरकत की इजाजत दी गई। घर पर कयामत सुगरा का मंजर, लेकिन अहले खाना के लबों पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे। पुलिस एहलकार जनाजे के शुरका को जगह जगह रोकते रहे। आज़ाद कश्मीर के कई शहरों में हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी की गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई। सियासी और समाजी शख्सियात समेत अवाम की बड़ी तादाद भी शरीक। कंट्रोल लाइन के दोनों तरफ सोग का समा, शहर शहर ताज़ियती रेफरेंस। सैयद अली गिलानी की जहद मुसलसल के नकूश कभी मिट नहीं सकेंगे। गिलानी के कत्ल हो जाने के बाद यहाँ का एक एक जवान गिलानी बनेगा, तो उस वक्त तक लड़ते रहेंगे जब तक यहाँ हिंदुस्तान का एक भी फौजी इस मुकद्दस सरजमीन से पाक नहीं हो जाएगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। सैयद अली गिलानी के इंतकाल पर पूरा पाकिस्तान सोगवार। कौमी परचम सरनिगूं, शहर शहर गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई। पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में बड़ा इज्तिमा, सदर आरिफ अलवी समेत सियासी रहनुमाओं की शिरकत। गिलानी साहब का ख्वाब था, हमारा ख्वाब है, इंशाअल्लाह बड़ी जल्दी कश्मीर आज़ाद होगी। जमात इस्लामी की जानिब से मुख्तलिफ शहरों में हुर्रियत रहनुमा की गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई। अमीर जमात इस्लामी की अमामत में मंसूरा लाहौर में नमाज जनाजा। सिराजुल हक का कहना है सैयद अली गिलानी की जद्दोजहद आज़ादी दुनिया के लिए रोशन मिसाल है। सैयद अली गिलानी साहब आज हम में मौजूद नहीं हैं, लेकिन उनकी महक जो है पूरी वादी में, कश्मीर की वादी में हमेशा वो उनकी महक रहेगी। पाकिस्तान की अली गिलानी का जस्द खाकी छीनने जबरदस्ती तदफीन की शदीद मुज़म्मत। भारत कश्मीरी रहनुमा की नमाज जनाजा से भी खौफजदा हो गया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का थिंक टैंक से खिताब। एहसास शख्सियत सैयद अली गिलानी का अपनी जिंदगी में नियो न्यूज़ को खत। कश्मीरियों पर भारतीय मसालिम उजागर करने पर नियो न्यूज़ की तारीफ की। मरहूम ने खत में कहा था जद्दोजहद करते हुए 70 साल बीत गए। कश्मीरियों की आने वाली नस्लें भी भारत के जबर का मुकाबला करती रहेंगी। भारत कभी जम्मू कश्मीर को हड़प नहीं कर सकेगा। कश्मीर के मुसलमानों के हक में आवाज बुलंद करने का हक रखते हैं। तर्जुमान तालिबान ने भारत पर बिजलियां गिरा दी। सुहेल शाहीन का कहना है किसी भी मुल्क में मुसलमानों के हुकूक के लिए आवाज उठाएंगे। हकानी कोई ग्रुप नहीं, वो अफगानिस्तान अमारात इस्लामी का हिस्सा हैं। बरतानवी मीडिया को इंटरव्यू। शेर मोहम्मद अब्बास सतांगज़ई अमारात इस्लामी अफगानिस्तान के वजीर खारजा नामजद। तालिबान की नई हुकूमत और काबीना का ऐलान कल जुमे के बाद मुतवक्के। काबुल सदारती महल में तैयारियां मुकम्मल। अफगान चैनल्स पर खवातीन फिर नजर आने लगी। अमरीका का तालिबान के साथ मिलकर दाइश के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रखने का इंदिया। अमरीकी वजीर दिफा कहते हैं जंग खत्म हो गई, अब सिफारती मिशन पर काम जारी है। बरतानिया तालिबान हुकूमत को तस्लीम नहीं करेगा, वजीर खारजा का ऐलान। सिक्योरिटी खदशात, चमन बॉर्डर बंद करने का ऐलान। भारतीय खुफिया एजेंसी की साजिश नाकाम हो गई।
افغان سفیر کی بیٹی کے اغوا کا ملبہ پاکستان پر ڈالا جا رہا تھا، فوٹیج دے کر منہ بند کرا دیا۔ شیخ رشید اپوزیشن پر بھی خوب گرجے برسے، کہا اپوزیشن کو حکومت سے بات کرنا پڑے گی، کسی کو سیاسی انتشار پھیلانے کی اجازت نہیں دیں گے، قومی حکومت کی تجویز مسترد کر دی۔ عمران خان سے وزیر اعظم آزاد کشمیر کی ملاقات، وزیر اعظم کا آزاد کشمیر میں حکومتی بحران پر سخت ناراضی کا اظہار، ناراض وزراء کو ایک موقع دیں، ہٹ دھرمی نہ چھوڑیں تو ہٹا کر نئے وزیر بنا لیں، عمران خان کی سردار عبدالقیوم نیازی کو ہدایت۔ نون لیگ کے دور میں بنی موٹر وے سے ملک کو زیادہ فائدہ نہیں ہوا، ہم نے نون لیگ سے زیادہ اور سستی سڑکیں بنائیں، وزیر اعظم کا دعویٰ، کہا سابق حکومتوں نے ٹھیکوں کی کمیشن سے بیرون ملک جائیدادیں بنائیں، عمران خان کا سیالکوٹ کھاریاں موٹر وے کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب، کہا صنعتوں کو سہولتیں دیے بغیر ملکی وسائل میں اضافہ نہیں ہو سکتا۔ نوکریاں نہیں، کاروبار نہیں، تنخواہ نہیں، ہر طبقہ پریشان ہے، ہر طرف مہنگائی اور بے روزگاری کی دہائیاں ہیں، پیپلز پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات شازیہ مری کا کہنا ہے، عوام کا واسطہ ایسے وزیر اعظم سے پڑا ہے جو نالائق اور ظالم بھی ہے۔ حکومت کی بہترین معاشی کارکردگی پر اپوزیشن بوکھلاہٹ کا شکار، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا ہے اپنے ادوار میں معیشت سے کھلواڑ کرنے والے معاشی استحکام پر منہ چھپا رہے ہیں، معاشی اشاریے بہتر ہونے پر اپوزیشن کا واویلا چور مچائے شور کے مترادف۔ وزیر اعلیٰ کے رشتہ داروں نے جنوبی پنجاب میں زمینوں پر قبضے کر لیے، تونسا میں سرکاری ریکارڈ کو کس نے آگ لگائی، 13 اسپتالوں میں کورونا کا مفت علاج بند ہو گیا، پناہ گاہیں منشیات فروشی کا اڈا بن چکی، نون لیگ نے پنجاب حکومت کے خلاف وائٹ پیپر جاری کر دیا، عظما بخاری نے کہا عمران نیازی کہتے کچھ کرتے کچھ ہیں، تبدیلی سرکار نے ملک میں غربت کا جشن منایا، عطا تارڑ بولے پاکستان میں اتنی نالائق حکومت کبھی نہیں آئی۔ کینچی نہ چلی تو دان چل گئے، فیاض چوہان کا فیتا کاٹنے کا انوکھا انداز، اپنے حلقے میں دکان کے افتتاح کی ویڈیو وائرل، ترجمان پنجاب حکومت کا کہنا ہے مریم نواز نے آگے آنے کے چکر میں چچا کو سرے عام این آر او مانگنے پر مجبور کر دیا۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات کا اجلاس، میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بل پر مریم اورنگزیب کی سربراہی میں سب کمیٹی تشکیل، وزیر اطلاعات سینئر صحافیوں سے اپنے رویے پر معافی مانگیں، مریم اورنگزیب کا مطالبہ، لیگی ترجمان کا کہنا ہے کسی کو حق نہیں قائمہ کمیٹی میں شرکت پر ڈکٹیشن دے، یہ رویہ آمرانہ ہے، صحافتی تنظیموں کی وزیر اطلاعات کے توہین آمیز رویے کی شدید مذمت۔ کہ الیکٹرک کے مسائل کا خمیازہ صارفین کیوں بھگتیں، فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی مہنگی کرنے کی درخواست پر نیپرا نے سوال اٹھا دیا، بجلی 1 روپے 26 پیسے مہنگی کرنے کی کہ الیکٹرک کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ۔ دودھ کی قیمت کس بنیاد پر 110 روپے مقرر کی گئی، سندھ ہائی کورٹ گرا فروشوں اور غیر معیاری دودھ کے خلاف کارروائی نہ کرنے پر برہم، سندھ فوڈ اتھارٹی کمشنر کراچی سے 21 ستمبر تک جواب طلب۔ لاہور میں 17 ستمبر تک کینٹونمنٹ میں ترقیاتی کام نہیں کیے جا سکتے، الیکشن کمیشن کا حکم، ایل ڈی اے پی ایچ اے لوکل گورنمنٹ کے دیگر محکموں کو خطوط ارسال۔ کورونا سے مزید 89 افراد جاں بحق، 4103 نئے کیس رپورٹ، مثبت شرح 6.65% رہی۔ لاہور میں گداگروں کی کورونا ویکسینیشن کا آغاز، 27 بھکاریوں کو ویکسین لگائی گئی، مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد کورونا کا شکار۔ بلوچستان کے پہلے وزیر اعلیٰ سردار عطا اللہ مینگل انتقال کر گئے، مرحوم بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ اختر مینگل کے والد تھے، طویل عرصے سے علیل نجی اسپتال میں زیر علاج تھے۔
डॉलर बेलगाम, रुपया हल्कान। इंटर बैंक में $1 167 की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। डॉलर महंगा होने से पाकिस्तान पर कर्जों में मजीद इजाफा। कराची में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश, ठंडी हवाएं चलने लगी। लाहौर में बारिश से मौसम निखर गया। पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान में बादल मजीद बरसने की पेशगोई।